तो जनाब ऐसी इन्वेस्टमेंट कर नहीं सकता कि सदका जारिया मेरे लिए हो जाए। मैं आलिम भी नहीं बन सका कि मैं इल्म का पैग पहुंचाता रहूं। मेरे आका तो रहमतुल लिल आलमीन है। फरमाते हैं तीसरी बात यह है, नेक औलाद जो उसके हक में दुआए खैर करे, ये नेकियां भी जारी रहती हैं। भाई ये काम तो हर कोई कर सकता है, अपनी औलाद की अच्छी तरबियत करके, अपनी औलाद को नेक छोड़कर जाए, नमाजी छोड़ के जाए, हाफिज कुरान बना के जाए, आलिम बाअमल बना के जाए, मुबल्लिग दावत इस्लामी बना के जाए। बाप कब्र में पहुंच जाएगा, औलाद दुआएं करती रहेगी, दर्स बयां करती रहेगी, कुरान सीखती सिखाती रहेगी और वालिद को कब्र में उसकी नेकियां मिल। मेरे प्यारे और मोहतरम इस्लामी भाइयों, मेरे आका अलैहिस्सलातु वस्सलाम फरमाते हैं, इब्ने माजा की हदीस है कि जन्नत में आदमी का दर्जा बढ़ाया जाता है। वो कहता है मेरे हक में ये किस तरह हुआ। भाई आप ऑफिस में बैठे हो, डॉक्टर्स हैं, प्रोफेसर हैं, दीगर इदारों से जॉब करने वाले, उसमें काम करने वाले लोग हैं। आपका जब ग्रेड बढ़ाया जाता है तो कोई ना कोई पिछला रिकॉर्ड देखा जाता है, तो परफॉर्मेंस होती है। आपके जो ऑफिसर्स होते हैं वो आपसे मुतमईन होते हैं, अप्रिशिएट किया जाता है, उसके बाद ग्रेड बढ़ा दिया जाता है, रैंक ऊपर कर दिया जाता है। बंदा अर्ज करेगा मौला जन्नत में इतनी नेमतें अता की, ये मेरा दर्जा किस वजह से बढ़ गया। तो इस जवाब मिलता है इसलिए कि तुम्हारा बेटा तुम्हारे लिए मग़फ़िरत तलब करता है। ऐ औलादों जो इस वक्त मुझे सुन रहे हैं, मेरे वो इस्लामी भाई जिनके वालिदैन हयात हैं, जिनके वालिदैन दुनिया से जा चुके हैं, जब भी दुआ मांगना अपने वालिदैन को दुआ से महरूम मत करना। हम जो कुछ है ना दुनिया में, अगर आज कोई मनसब है, अगर आज कोई मर्तबा है, अगर आज कोई इज्जत है, अगर आज कोई मकाम है, अगर आज रुपया पैसा है, अरे जो कुछ है वो माँ बाप की दुआओं का सदका है। अपने माँ बाप को मैं उन तालिब इल्मों से भी गुजारिश करूंगा जो दरसे निजामी कर रहे हैं, अरे आप तो वो लोग हैं कि आपकी दुआएं कबूल होती हैं। रिवायतों में आता है तालिब इल्म दीन की दुआएं कबूल होती हैं। जब भी दुआ करना अपने वालिदैन के लिए जरूर दुआ करना। मेरे आका फरमाते हैं कि बेटा बाप के लिए मग़फ़िरत तलब करता है, उसका जन्नत में दर्जा बढ़ा दिया जाता है। तो जितना हो सके जहां अपने लिए मांगो, अपने माँ बाप के लिए भी मांगो, उनकी भी मग़फ़िरत मांगनी चाहिए। हम जो कुछ है वालिदैन की वजह से है, उनकी करम नवाजी है। कभी भी ये मत सोचना कि अगर आज मुझे कोई मकाम मिल गया, आज कोई मनसब मिल गया, आज अगर मैं जनाब मैं किसी स्टेटस पर हूं तो मैं बन गया। नहीं, हमारे वालिदैन थे तो मैं दुनिया में आया। बंदा ये सोचे, आज बेटा बाप से कहता है ये मेरा कारोबार है, जनाब मेरी शोहरत है, आपको कौन जानता था, आपने मुझे क्या दिया है। माअज़ल्लाह, ये बच्चे की बहुत बड़ी भूल है। कभी भी ये सोच जहन में मत लाइएगा, बल्कि हम जो कुछ हैं माँ बाप की दुआओं का सदका है। ये माँ बाप ही तो थे जिन्होंने हमें बोलना सिखाया, ये माँ बाप ही तो थे जिन्होंने उंगली पकड़कर हमें चलना सिखाया। अरे रातों को जाग जाग कर हमारी खिदमत की, हम बीमार हुए, ये बेचैन हो गए, हमें भूख लगी, ये भूखे रहे, हमें खाना खिलाया। अगर अब वालिदैन बूढ़े हो गए हैं, इनकी खिदमत करना हमारी जिम्मेदारी, और अगर दुनिया से चले गए हैं उनके लिए नेक आमाल करना, दुआएं मग़फ़िरत करना, ये हमारी जिम्मेदारी। तो ऐ मेरे प्यारे और मोहतरम इस्लामी भाइयों, पता चला आज मेरा मौजू ये है कि अच्छी औलाद कितनी बड़ी नेमत है, कि औलाद की नेकियां, औलाद के आमाल वालिदैन को किस तरह पहुंचते हैं और वालिदैन को औलाद की बरकतें किस तरह मिलती हैं। इससे एहसास होगा कि हमें किस वे पर, किस अंदाज पर अपनी औलाद की तरबियत करनी चाहिए। हजरत सैयदुना ईसा अला नबीना अलैहिस्सलातु वस्सलाम एक कब्र के पास से गुजरे और आपने देखा कि उस कब्र पर अजाब हो रहा है। आप कुछ वक्फे के बाद फिर वहां से गुजरे तो मुलाहिजा फरमाया कि नूर ही नूर है और वहां रहमत इलाही की बारिश हो रही है। आप अलैहिस्सलातु वस्सलाम बहुत हैरान हुए और बारगाह इलाही में अर्ज़ की, मौला कुछ अरसा पहले तो इस कब्र पर अज़ाब हो रहा था, कुछ ही अरसे में ऐसी तब्दीली कि अब इस कब्र पर अनवारों तजल्लियात की बारिश हो रही है। माजरा क्या है? इरशाद होता है, ए ईसा, ये बंदा जब मरा था गुनाहों के सबब इसकी कब्र में इस पर अज़ाब हो रहा था, मगर ये अपनी बीवी को हामिला छोड़कर मरा था। इसकी ज़ौजा प्रेग्नेंट थी। इसके इंतकाल के बाद इसकी ज़ौजा ने एक बेटे को जन्म दिया। वो बेटा कुछ बड़ा हुआ,
اب یہ مدرسے پہنچا، جب مدرسے پہنچا تو قاری صاحب نے اسے پڑھایا، بیٹا پڑھو بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ اے عیسیٰ، مجھے حیا آئی کہ جس کا بیٹا زمین کے اوپر مجھے رحمان اور رحیم کے نام سے پکار رہا ہے، اس باپ کو زمین کے اندر میں عذاب قبر میں مبتلا کروں۔ اے عیسیٰ، اس بیٹے کی اس پکار کے صدقے اس کے باپ سے میں نے عذاب کو دور فرما دیا۔ پتا چلا اگر اولاد اچھی ہو، اولاد نیک ہو، قرآن پڑھنے والی ہو، نیکیاں کرنے والی ہو، اس کا اجر والدین کو ملا کرتا ہے۔ اس کے اپوزٹ سوچئے، اس کے برعکس سوچئے کہ جس کی اولاد ایسی ہو کہ مرنے کے بعد والد کے مال پہ گلچھڑے ہو رہا ہے، والد کے پیسوں سے عیاشی کرے، نماز کا دور دور تک پتہ نہ ہو، برے افعال کرے، اس کے والد اور اس کی والدہ کا پھر قبر میں کیا حال ہوگا؟ دونوں پہلو اپنے نظر میں رکھیے۔ اچھی اولاد چھوڑنے کی برکتیں یہ ہیں کہ جو اپنی اولاد کو گناہوں کے سامان خود مہیا کرتے ہیں، ہنس ہنس کے بچے کو ٹی وی دلاتے ہیں، بیٹا کون سی CD دیکھو گے فلم کے لیے؟ باپ ایسا بدنصیب کہ اپنے بچوں کو ساتھ بٹھا کر فلمیں دکھاتا ہو، ناچ گانے دکھاتا ہو، اور پھر کہتا ہو جناب میرا بچہ نیک نہیں بنتا، پھر کہتا ہوں میرا بچہ میرا فرما بردار نہیں، میرے بچے کے اندر اسلامک کلچر نہیں آ رہا۔ ارے آپ نے گھر میں بیٹھ کر کلچر کون سا دکھایا؟ آپ نے اپنے ساتھ بٹھا کر تربیت کون سی کی؟ اگر آپ اپنے بچے کو قرآن پڑھاتے، اگر آپ اپنے بچے کو احادیث پڑھاتے، آپ اپنے بچے کو والدین کا ادب پڑھاتے، تو حدیث میں تو یہی لکھا ہے کہ والدین کا ادب کرو۔ قرآن تو والدین کی ادب اور ان کی بارگاہ میں نرمی سے پیش آنے کا حکم دیتا ہے، مگر والدین نے پڑھایا ہی نہیں، پھر کہتے ہیں کہ بچہ ہماری بات نہیں سنتا۔ پھر سوچئے کہ مرنے کے بعد اگر یہی اولاد برے افعال میں گرفتار ہو گئی، گناہ جاریہ کے کاموں میں لگ گئی، تو والدین کا کیا بنے گا؟ میرے پیارے اور محترم اسلامی بھائیوں، آئیے بارگاہ غوثیت کا بھی ایک واقعہ سنتے چلیے کہ ایک شخص جس کے باپ کا انتقال ہو گیا، اس کے سیدی غوث اعظم رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی خدمت میں عرض کی، حضور گزشتہ رات خواب میں اپنے والد کو دیکھا اور یہ دیکھا کہ وہ عذاب میں مبتلا ہے، تو میرے والد مرحوم نے مجھ سے کہا کہ مجھے عذاب قبر میں مبتلا کر دیا گیا ہے، تم غوث اعظم کے پاس جا کر میرے لیے دعائے مغفرت کرواؤ۔ غوث پاک نے دریافت کیا، کیا تمہارے والد کبھی میرے مدرسے سے گزرے تھے؟ اس شخص نے کہا جی ہاں۔ یہ سن کر آپ رحمت اللہ تعالی علیہ نے خاموشی اختیار کر لی۔ پھر وہ شخص اپنے گھر چلا گیا۔ رات کو والد صاحب پھر خواب میں تشریف لائے اور انتہائی خوش و خرم دیکھا۔ انہوں نے سبز لباس پہن رکھا تھا اور فرما رہے تھے کہ غوث پاک کی دعا سے اللہ عز و جل نے میرا عذاب ختم کر دیا ہے، اور انہی کے فیض سے مجھے یہ لباس پہنایا گیا ہے، لہذا میں تجھے یہ ہدایت کرتا ہوں کہ ان کی خدمت میں حاضری اپنے لیے لازم کر لے۔ اس شخص نے یہ واقعہ غوث اعظم کی خدمت میں پیش کیا تو آپ نے فرمایا خدا کی قسم مجھ سے یہ وعدہ کیا گیا ہے کہ جو کوئی بھی میرے مدرسے کے پاس سے گزر جائے گا اس کے عذاب میں تخفیف کر دی جائے گی۔ قسم ہے کہ مشکل کو مشکل نہ پایا، قسم ہے کہ مشکل کو مشکل نہ پایا، کہا ہم نے جس وقت یا غوث اعظم تیرے ہاتھ میں ہاتھ میں نے دیا ہے، تیرے ہاتھ ہے لاج یا غوث اعظم، ہمارا بھی بیڑا لگا دو کنارے، تمہیں نا خدائی ملی غوث اعظم۔ یہ دل، یہ جگر، یہ آنکھیں، یہ سر ہے، جہاں چاہو رکھو قدم غوث اعظم۔ اے میرے پیارے اور محترم اسلامی بھائیوں، اس واقعے سے جہاں پیران پیر، پیر دستگیر، روشن ضمیر، قطب ربانی، محبوب سبحانی حضرت شیخ عبد القادر جیلانی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا مرتبہ پتا چل رہا ہے، وہاں ساتھ ساتھ اچھی اولاد کی برکت بھی پتا چل رہی ہے کہ باپ نے خواب میں آ کر بیٹے سے کہا غوث اعظم کے دربار میں جاؤ، میرے لیے دعا کروانا۔ گویا باپ بھی غوث اعظم کا چاہنے والا، بیٹا بھی غوث اعظم کے مریدوں میں شامل، بزرگان دین کے دربار میں آنے جانے کا معمول ہے۔
हम सोचें कि क्या हम अपने बेटे को लेकर मस्जिद में आते हैं, अपने बेटे को लेकर इज्तिमा में जाते हैं? अरे जाते हैं तो तफरीगाह जाते हैं, माअज़ अल्लाह जाते हैं तो सिनेमा घर लेकर जाते हैं, जाते हैं तो तफरीगाह लेकर जाते हैं। बहुत से घरों में ये मामूल है, ये ऐसा स्ट्रिक्टली माहौल है कि जनाब हॉलीडे के अंदर छुट्टी वाले दिन पूरा घर तफरी के लिए जाएगा, पूरा घर आउटिंग के लिए जाएगा। अरे कभी ये मामूल बनाया कि फजर के वक्त मैं अपने बेटे को उठाऊं और उसको मस्जिद में ले जाऊं, जुम्मे की नमाज